This program is brought to you by WorldCall Wireless Broadband. Future in your hand. WorldCall, an Omantel company. This is Business Plus and you're watching The Market Show. I'm your host Tariq Khan Javed. आज हम बात करेंगे पोटेंशियल ऑफ गवादर पे। गवादर पोर्ट नाज़रीन जैसा कि आप जानते हैं हमारे वेस्टर्न साइड पे बहुत ही इम्पोर्टेंट एक लोकेशन है जो कि किसी ज़माने में ओमान का हुआ करता था। 1960s में अयूब खान ने उसको किसी रकम पे ओमान से ख़रीदा। एक ये अजीब व गरीब सी जोग्राफिकल फॉर्मेशन है जिसको हैमर हेड कहा जाता है। ऐसे ही हैमर हेड हमारे पास और मारा पे भी है और दूसरा जो है बड़ा हैमर हेड जो है ये ग्वादर है। हैमर हेड से मुराद ये है कि एक प्रोजेक्टेड सी ज़मीन पतली सी उसकी नैरो कॉजवे सी होती है और आगे जाके बहुत बड़ी चौड़ाई होती है, इसीलिए उसको हेड कहते हैं। तो ये ग्वादर का जो हैमर हेड है एक यूनिक जोग्राफिकल फीचर है और क्योंकि ये समुंदर के अंदर है इसलिए उसका जो हैमर हेड का जो सेक्शन है वो बहुत डीप वाटर में है। इसी वजह से ये समझा गया कि उसको एक डीप वाटर पोर्ट बनाया जा सकता है जिसकी बड़ी इंटरनेशनल सिग्निफिकेंस होगी क्योंकि बड़ी बड़ी कश्तियाँ जो कि कराची जैसे पोर्ट पे नहीं आ सकती वहाँ बड़े आसानी से खड़ी हो सकती हैं और वहाँ से माल उतर के हैमर हेड के थ्रू आ सकता है। चाइनीज़ के हेल्प से ये 70s में डेवलप हुआ। उसके लिए हमने बड़ी शानदार सड़क भी बनाई फ्रॉम ग्वादर टू कराची, लेकिन उसके आगे के जो नॉर्दर्न एरियाज़ की तरफ हिंटरलैंड उसका होना चाहिए था। उसके लिए जो सड़कें बननी चाहिए थी टू टेक दैट लिंकेज टू रेस्ट ऑफ बलूचिस्तान एंड अफ़गानिस्तान, वो बन नहीं सका। और फिर हमने ये पोर्ट जो है कुछ दिन पहले सिंगापुर पोर्ट को दिया कि शायद वो इसको चला लें, लेकिन ऐसा नहीं हुआ। अब तक वहाँ सिर्फ जो है ना पाकिस्तान कराची के लिए फर्टिलाइज़र वहाँ उतरते रहे हैं जो कि उतर के ट्रकों से आते हैं, विच इज़ ए जोक। अभी रिसेंटली ये हुआ है कि ग्वादर पोर्ट को सिंगापुर अथॉरिटी से वापस लिया जा रहा है और लेकर अब उसको किसी और कंपनी चाइनीज़ कंपनी वाला को देने की बात हो रही है। ग्वादर पोर्ट इतने दिनों से क्यों डेवलप नहीं हो सका, वहाँ क्या क्या पोटेंशियल है, इस पर हम बात करेंगे। हमारे साथ मौजूद हैं सरदार शौकत पपलजई साहब जो कि प्रेसिडेंट हैं बलूचिस्तान इकनॉमिक फोरम के। सरदार साहब थोड़ी सी मैंने तमीज़ बांधी, असल तो आप ही से पूछना है कि व्हाट इज़ ग्वादर पोर्ट, कैसे बना, क्या क्या उसमें प्रॉब्लम्स रहीं, व्हाट इज़ द स्टैंस ऑफ बलूचिस्तान गवर्नमेंट बलोच पीपल ऑन दिस। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। तारिक भाई आपने कलमात तो अच्छे बोले ग्वादर के, लेकिन थोड़ा सा मैं इसको एलेबोरेट करूँगा कि अनफॉर्चुनेटली ग्वादर जो है ये सियासत को प्रोजेक्शन करने की नज़र हो गया सक्सेसिव गवर्नमेंट से। सक्सेसिव गवर्नमेंट हर गवर्नमेंट यही क्लेम करती रही, पीपल्स पार्टी आए, PMLN आए, मुशर्रफ साहब थे, वो सब ने कहा कि ये ग्वादर पोर्ट को हमने कंसीव किया और हमने डेवलप किया। अब कंसीव कोई भी करे, डेवलप कोई भी करे, लेकिन एक प्रोजेक्ट है जिसकी नेशनल इंपॉर्टेंस है, नेशनल इंपॉर्टेंस के अलावा स्ट्रेटेजिक इंपॉर्टेंस है उसकी, तो उसको उस नज़र से नहीं देखा गया। और फिर जब भी सक्सेसिव गवर्नमेंट्स आई उन्होंने एज अ टूल उसको यूज़ किया कि जी ग्वादर जो है वो गेटवे टू ECO है, गेटवे टू सेंट्रल एशिया, गेटवे टू सार्क एंड सो मेनी कंट्रीज, यू नेम इट, एंड द एनर्जी कॉरिडोर ऑफ द फ्यूचर। ये सब चीज़ें मानी जाती हैं, ये मार्केट गिमिक्स होते हैं जो आने जब आपने डेवलप कर दिया, शुरू कर लिया, लेकिन हमने प्री मैच्योरली उसको कहना शुरू कर दिया। अभी जनरल परवेज़ मुशर्रफ ने हिम्मत की, कोस्टल हाईवे भी बनाई। मेरी नज़र में कोस्टल हाईवे को सिर्फ ग्वादर की नज़र से ना देखा जाए, कोस्ट एक बड़ा एरिया है और उसका बड़ा पोटेंशियल है कि जो पहले लोग जाते थे तुर्बत या पचगूर वगैरह या ग्वादर इटसेल्फ तो 2-2 दिन लग जाया करते थे, अब वो 7-8 घंटे में वो सफ़र होने लगा है। तो अगर वहाँ के लोगों के हिसाब से देखें तो कोस्टल हाईवे माइनस ग्वादर हैज़ बीन ए ब्लेसिंग इन ह्यूज ब्लेसिंग फॉर द पीपल ऑफ दैट एरिया। या इट इज़, बट मैं अगेन रिपीटिंग कि वो अभी तक उसके पोटेंशियल को एक्सप्लोर नहीं किया गया, एक्सप्लॉइट नहीं किया गया। अब जहाँ तक ग्वादर का ताल्लुक है, देखिए अभी जैसे वी वर डिस्कसिंग कि अब सब्जुडिस हो गया और ये तो हमारे पुरानी टैक्टिक्स हैं पाकिस्तान में कि किसी प्रोजेक्ट को
وہ کارنر کرنے کے لیے ہمیشہ. بلوچستان کی بہت بدقسمتی ہے کہ ہمارے بڑے بڑے ورلڈ کلاس جو پروجیکٹس ہیں ان کو اسی طرح کارنر کر دیا گیا. کوئی نہ کوئی کھڑا ہو کے اس کو کورٹ کے اندر لے جاتا ہے. ریکوڈیک آپ کے سامنے یہ ہے, اور بھی بہت سے چھوٹے چھوٹے پروجیکٹس ہیں. اب وہ زیادہ بات نہیں کر سکے ہم, لیکن میں کچھ ان کے اسپیکٹس کو, اب جیسے جو نیشنل اسمبلی اور سینٹ کمیٹی میں اس کی ڈسکشنز ہوئی, میری نظر میں ان کمیٹیز کو گورنمنٹ جو بیوروکریسی ہے, ملٹری بیوروکریسی, ہائرشی ہے, نیوی ہے, ان سے پوچھنا چاہیے کہ جناب اب آپ کو اس لیول پہ نیشنل سیکیورٹی کنسرن بھی نظر آ رہے ہیں, آپ کو پرائیویٹ کمرشل کنسرن بھی نظر آ رہے ہیں. جب یہ پروجیکٹ کنسیو ہوا تھا, اور وہ جو اگر آپ اس کا ماسٹر پلان پڑھیں وچ از مور دین اباؤٹ 200 پیجز, وہ ماسٹر پلان جو ہے ایک برٹش کمپنی نے بنایا. اچھا. اور اس میں ٹرم بائی ٹرم, سٹیپ بائی سٹیپ بتایا ہوا کہ جی گوادر کو آپ یہ کریں گے, گوادر میں یہ بنے گا. وہ سب چیزیں اگنور کر آج آپ گوادر میں لینڈ کر جائیں, یا جب گوادر پورٹ ڈیولپ ہونا شروع ہوا تھا اس کو لینڈ کر جائیں, تو آپ کو وہ بالکل ماسٹر پلان جو ہے وہ ایسے لگے گا وی شوڈ تھرو اٹ ان دا ویسٹ پیپر باسکٹ, یا وہ جو سیکنڈ ہینڈ بکس بکتی ہیں وہاں دے دیا جائے کہ جی فالتو میں اس کو بیچ دیں. اب ویری امپورٹنٹ یہ چیزیں پیچھے چھوڑ دیں, آپ نے ماسٹر پلان کو اگنور کیا. ایک ناؤ اکنامک پاور پیپلز ریپبلک آف چائنا, دے کیم فارورڈ اینڈ دے ہیلپ یو ٹو ڈیولپ گوادر پورٹ, بن دیا. ابھی پرویز مشرف صاحب پریزیڈنٹ آف پاکستان, نون بینکر ان دا ورلڈ, ہو کلیمز کہ جی میرے سے بڑی مارکیٹنگ, فائنینشیل مارکیٹنگ کوئی نہیں جاتا, شوکت عزیز صاحب, ہاؤ ڈیئر کہ انہوں نے جناب گوادر کو پلیٹ میں رکھ کے 2-3 لوگوں کو بانٹ دیا. ادھر کسی نے کوشچن نہیں کیا اس کو, کسی اسمبلی ممبر نے, کسی سینیٹر نے اس کو کوشچن نہیں کیا. پروونشل گورنمنٹ نے جلوس کیوں نہیں نکالا اس وقت؟ They were independent people, they would have done it. ہماری اسمبلی نے بھی اس کے اندر کچھ نہیں کیا. 60% went to Singapore Port Authority, 20% to AKD. Yeah, even ہمارا نیشنل NLC was NLC was 20%. They were involved. یہ اس طرح کی جو سیل ہوئی, ہمیں بھی پتہ نہیں تھا اس کے بارے میں, کسی کو نہیں پتا تھا, کوئی نیشنل ڈیبیٹ اس پہ نہیں ہوئی کہ وائی NLC is taking a share in this company, وائی AKD گروپ یا یہ سنگاپور, خاموشی سے انہوں نے اٹھا کے دے دیا. آپ کا یہ کہنا ہے؟ بالکل, میں آپ کو بتا رہا ہوں کہ جو پروونشل اسمبلی واز ناٹ ڈسکسڈ, سینٹ واز ناٹ. گوادر کی, طارق بھائی, گوادر کی پاپولیشن اتنی نہیں ہے, ان کی اتنی پولیٹیکل اسٹرینتھ نہیں ہے. دیر آر اونلی 1 or 2 MPs, اور سینیٹر بھی ایک آئی تھنک ہے, اور اسمبلی ممبر بھی ایک, اس پورے ایریا کا کوسٹ کا ہوں گے, لیکن ان کی پولیٹیکل اسٹرینتھ نہیں ہے. پولیٹیکل اسٹرینتھ لائز ان دی پروونشل کیپٹل, دیٹ از کوئٹہ, جہاں پہ پورے بلوچستان کے 65 MPs. بڑے افسوس سے کہنا چاہتا ہے کہ انہوں نے اپنی کبھی پولیٹیکل اسٹرینتھ کے ساتھ, ٹرائبل ایلڈرز آلسو, ان کی اسٹرینتھ ہونی چاہیے تھی, ان کو یوز کرنا چاہیے تھا کہ بھی آپ نے اتنا امپورٹنٹ پروجیکٹ جو ہے, جو ہمارے صوبے کے لیے بہت کیونکہ دیکھیں مائننگ ہمارا میجر سیکٹر ہے, ایگریکلچر ہمارا میجر سیکٹر ہے, ایگریکلچر کے ساتھ لائف اسٹاک میجر سیکٹر ہے, پھر سب سے امپورٹنٹ جو ہے سی فوڈ, جو پورے کوسٹ میں بھرا, یہ گوادر سپلیمنٹ اس کو کرتا, یہ سٹارٹ اپ ہوتا بلوچستان کے لیے. یس, اگر بلوچستان اکنامکلی یہ وائبل پروجیکٹ کو آگے بڑھاتا تو اس بینیفٹ کس کو ہونا تھا؟ پاکستان کو. صرف بلوچستان تو فیڈریشن کا حصہ ہے نا, اس کو کرنا. ابھی میں سوال کرتا ہوں نیشنل انسٹیٹیوشن سے, جس میں نیوی بھی شامل ہے, جس میں پورٹس اینڈ شپنگ منسٹری بھی شامل ہے. ابھی بڑی ہمت کی پورٹ اینڈ شپنگ منسٹر صاحب نے, بابر غوری نے کہا کہ میں نے خود اس جگہ کو وزٹ کیا, انڈیڈ جو ہیمرائڈ ہے اس کا ایک بہت بڑا پورشن تو ریزیڈینشیل ہے, سنگھار یا کیا کہلاتا ہے, باقی بہت چھوٹا سا علاقہ جو پورٹ کو دیا گیا, اس کے آگے کے جو مین سی کو فیسنگ ایریا تو نیوی کے پاس ہے. اور ایک تو بڑا مسئلہ یہی آ رہا ہے کہ منسٹر آف پورٹ شپنگ who has been in power for a long time, he says کہ this project cannot be viable without Navy vacating that area, because you need to have a certain amount of land available for any port authority to work. دیکھیں طارق بھائی, کوشچن تو یہ کہ جب یہ پروجیکٹ کنسیو ہوا اور نیوی نے اس ایریا کو ٹیک اوور کیا, یا کوسٹ گارڈ بھی وہاں موجود ہے, there are several agencies who have land over there. اب یہ they have to dig out the papers کہ اس وقت یہ was it a strategic port for military purpose or really if it was a commercial port. وہ ابھی تک کسی نے سچائی نہیں بتائی. اب بابر غوری صاحب نے اتنی جو باتیں کر دی, ان کو یہ چاہیے کہ قوم کو ٹروتھ تو بتائیں
کہ بھی اگر اس وقت نیوی کو کس نے الاؤ کر دیا 500 600 700 اچھا یہ پھر جو سنگھار جو ہاؤسنگ اسکیم ہے یہ 1960 سے چل رہا ہے, وہاں پلاٹ 1000 گز کے 2000 کے کس بلوچستان والے کے وہاں پلاٹ ہیں آپ مجھے سب نام لوگ بتائیں. باہر والوں کے پاس ہے. اچھا بات یہ ہے کہ اگر وہ ملٹریلی اتنا امپورٹنٹ ہے تو وائی یو الاؤ ریسیڈینشیل کالونی. یہ آپ کو یاد ہے, پتہ ہے نا کہ آپ تو جا چکے ہیں, اونچائی پہ ہے, یہ اونچائی پہ ریسیڈینشیل کالونی کی کیا ضرورت ہے اگر اس کی ملٹری امپورٹنس ہے. اگر آپ کو سارے جگہ پہ گن لگانا ہے تو ساری جگہ کو آپ رکھیں. اتنا بڑا ایریا آپ نے دے دیا ریسیڈینش کے لیے, باقی چھوٹا سا ایریا آپ نے پورٹ کے لیے دے دیا, باقی نیوی نے قبضہ کر لیا. نیوی کے لیے کہ جگہ کی کمی ہے کیا؟ یہ ویسٹڈ وہاں سے لے کے جوانی تک پورے راستہ پڑا ہوا, آپ کہیں پہ بھی ویسٹڈ انٹرسٹ کی نظر ہو گیا. ہر ایک نے اپنے اپنے حالات کے مطابق اپنی اپنی ضرورت کے مطابق اس کو یوز کیا. لیکن اب اٹس ویری کلیئر دیٹ فرسٹ آف آل ایک تو یہ کہ ہمیں نیشنل سیکیورٹی ایشوز کو پولیٹیکل ایشو نہیں بنانا چاہیے, وہ ایک سائڈ لائن پہ اپنا ڈسکشن کریں. پھر جہاں پبلک امپورٹنس کی چیزیں آ جاتی ہیں پھر ان کے لیے پھر ملٹری اگر یا ڈیفنس سیکریفائز کر سکتی ہے ان دی نیشنل امپورٹنس. سب سے امپورٹنٹ میں چیز بتاؤں, کوئی بھی ایریا طارق بھائی, وہ گوادر ہو, وہ کراچی ہو, وہ لاہور ہو, وہ پشاور ہو, وہ کوئٹہ ہو, کوئی بھی ایریا, اور مارا جو ہے میری اپنی نظر میں, اور مارا کین بی اے بیوٹیفل ٹورسٹ ریزورٹ. 300 کلومیٹر دور ہے کراچی سے, ایئرپورٹ وہاں موجود ہے. اگر وہاں بھی نیوی اگر تھوڑا سا مہربانی کر دے اور اس کا جو ویسٹرن سائڈ ہے وہ اگر الاؤ کر دے فار ٹورزم, ایسا ٹورزم والے اتنا خوبصورت بیچ میں نے دنیا میں بہت کم یہ تو دیکھا. دیکھیں کمیونیکیشن اندر ہونا گھرا ہوا چاہیے ہے, نا, ہاف مون بنا ہوا ہے اس کے اندر. یہ کمیونیکیشن ہونا چاہیے کنسرنڈ ڈپارٹمنٹس میں, تاکہ جب بھی ڈیسیجن لیا جائے وہ کنسنسس سے ڈیسیجن لیا جائے. دیکھیں میں عرض کرنے لگا تھا, میں نے 4-5 شہروں کا نام لیا پاکستان کے. دنیا میں کہیں بھی آپ کسی بھی ایریا میں, ابھی بلوچستان میں جو ایشوز ہیں وہ کیوں ہیں, کسی ایریا کو آپ ڈیولپ نہیں کر سکتے جب تک اس کی پرسیپشنز آپ سوشو اکنامک ڈیولپمنٹ پہ نہیں رکھیں گے. ابھی گوادر میں آپ جائیں, آج انہوں نے رن وے سے بڑی بڑی روڈز بنا دی ہیں. دے ہیو پٹ اے میسو منی اوور دیر. اسٹیڈیم بنا دیا ہے اسپورٹس کا, جیسے وہاں اولمپکس ہوں گی یا فٹ بال, اور ہاسپٹل وہاں نہیں ہے. آج یہ حالت ہے کہ ایک ڈیم ہے چھوٹا سا, وہ پانی دے رہا تھا, وہ بھی ڈرائی ہو گیا. سر میں 2007 میں وہاں گیا تھا, سوائے اس نعرے کے کہ پانی دو پانی دو, اور کوئی نعرہ نہیں دیکھا میں نے. وہ جو بھی بیچاروں کی غریبوں کی آبادی ہے, the only concern, one and only demand, پانی. ایک وہاں میں نے دیکھا کہ واٹر ٹینک تھا, وہاں لوگ آ رہے تھے ڈونکی کارٹس کے اوپر اور وہاں سے پانی بھر بھر کے لے جا رہے تھے. not at all piped water in that small, بہت چھوٹی سی آبادی ہے. صرف بیچاروں نے ایک ہی نعرہ لکھا ہوا تھا, پانی دو. they had nothing to do with any طارق پانی. بھائی آپ کو حیران کن بات بتاؤں, پانی نہیں ہے, روڈ بن رہے ہیں. اٹ از آن دا ریکارڈ کہ اس گوادر کے لیے 1.5 ارب روپیہ سائفنڈ آف ہو گیا. ایک ادارہ ہے BDA اور 2-3 اور اداروں نے مل کے 1.5 ارب روپیہ, اٹس ناٹ ویزیبل ایٹ آل. یعنی ایک پول نہیں لگا, انہوں نے کہا جی یہاں ڈیسیلینیشن پلانٹ لگے گا پورے گوادر کو. دیٹ ہیز بین سائفنڈ آف, ویئر دا منی گوز آئی ڈونٹ نو. ابھی جو کنسرن کمیٹیز ہیں پوچھیں نا پروونشل گورنمنٹ سے اور ان اداروں سے کہ جی یہ پیسہ کہاں گیا. جب آپ لوکل پاپولیشن جو آلریڈی انڈر سٹریس ہے کہ جی ہمارے رائٹس نہیں ملتے, ہمارے بچوں کو ایجوکیشن نہیں ملتی, ہمیں ہیلتھ فیسلٹیز نہیں ملتی, ہمیں پانی پینے کو زندہ کیسے رہیں گے, تو یہ جو پیسہ آ رہا ہے اوپر پروونشل لیول, کیپٹل لیول اور اسلام آباد میں گم ہو جاتا ہے. کیسے گم ہو جاتا ہے؟ سو all these ministers, all these parliamentarians, this is their duty that they should question first کہ پیسہ کدھر سے گیا, اور آئیڈینٹیفائی دوز پیپل, ان کو اکاؤنٹیبل کریں. کوئی معمولی رقم بات نہیں کر رہا, 1.5 ارب روپے Yes. غائب ہو گئے وہاں. اچھا جو کمرشل فراڈ ہوا وہ تو اپنی جگہ پہ آپ کو پتا ہے, ون آف دا بگیسٹ فراڈ. when I was abroad, in the Down newspaper, when we used to open, beautiful ad used to open up, greenery, بڑے خوبصورت بیچز. But not from the people of Balochistan. نہیں, یہ جو لوگ کر رہے تھے, they used it, and everybody I knew opted to buy a plot in Gawada because they thought this was the paradise of future, and all this money has been wasted in. اجا بتا رہے ہیں کہ وہاں کچھ ہے ہی نہیں, خالی 1-2 روڈ بنا دیے, باقی انہوں نے کہا کہ یہ پروجیکٹ وہ پروجیکٹ وہ پروجیکٹ. I think one of the biggest
land scam of history has happened in Gwadar in the name तारिक of भाई जब ग्वादर पोर्ट शुरू हुआ और पीसी वहाँ लॉन्च हुआ तो जिस दिन परवेज मुशर्रफ साहब ने पीसी को लॉन्च करना तो उससे पहले थैंक्स टू द मैनेजमेंट कि उन्होंने हमें अलाउ किया, हमने वहाँ कॉन्फ्रेंस की ग्वादर के ऊपर और बलूचिस्तान के ऊपर और चाइनीज कॉन्सल जनरल along with his full team and all the Chinese company who have invested in Pakistan, they attended that conference. और मुझे अच्छी तरह याद है, हमारे पास रिकॉर्ड है, इट इज इन द प्रेस कि चाइनीज कॉन्सल जनरल ने एक बड़ा मास्टर प्लान डिस्कस किया कि चाइना वांट्स टू डेवलप द रोड्स ऑफ बलूचिस्तान, चाइना वांट्स टू ब्रिंग इन पावर, चाइना वांट्स टू डू वर्क ऑन द वाटर साइड एंड सडनली पता चला कि जो हो ये तो सिंगापुर को दे दिया गया. कोई स्टेक होल्डर प्रोविंशियल गवर्नमेंट को कंसल्ट नहीं किया, प्रोविंशियल पॉलिटिकल लीडरशिप को. उन दिनों नाजिम्स होते थे, इवन नाजिम कोई नहीं पूछा गया. नाजिम साहब को नहीं पता था कि जी क्या हो रहा है. ऊपर ऊपर मिनिस्टर आए, सेक्रेटरी आए, ऊपर रिपोर्ट ऊपर पड़ी है, चाइना इन्वेस्टेड समथिंग लाइक $248 million Yes. to develop it. ऑलमोस्ट 300 billion सॉरी. और उसके बाद वो उनको इक्वेशन से निकाल दिया गया. या इक्वेशन से निकालना मीन कि उनको उससे पूछना- अपॉर्चुनिटी नहीं दी गई. अब वो बात करें कि अगर उनको दिया जाए, दे आर टॉकिंग अबाउट इन्वेस्टिंग $10 billion. ये सिंगापुर तो जो कंपनी थी वो कहां से इतना पैसे ला सकते? देखिए तारिक भाई, एक चीज इट्स वेरी इंपॉर्टेंट इन द नेशनल इंटरेस्ट. द फर्स्ट थिंग इज दैट यू नीड टू हैव द कंसेंसस अमंग द स्टेक होल्डर. बिल्कुल. वो नेवी हो, आर्मी हो, एयरफोर्स हो, सिविल ब्यूरोक्रेसी हो या पॉलिटिशियंस हो, दे हैव टू बी ऑन वन फ्रीक्वेंसी कि जी बिल्कुल ये ग्वादर की ये स्ट्रेटेजिक इंपॉर्टेंस है, ये कमर्शियल इंपॉर्टेंस है, ये सोशो इकोनॉमिक इंपॉर्टेंस है सूबे के लिए. देन दे हैव टू मेक अ डिसीजन. अभी आपने मास्टर प्लान, आई डोंट नो कितना पे किया होगा इन्होंने ब्रिटिश कंसल्टेंट को कि जी आप ग्वादर का मास्टर प्लान बनाएं. फिर रेलवे की भी जी वो बन गई और रेलवे की एग्जॉर्बेंट कीमतों पे लैंड बेचे जा रहे हैं गवर्नमेंट की. ये तमाम चीजें अपनी जगह हैं. इससे क्या होगा, मादरत के साथ अनफॉर्चुनेटली जो पॉपुलेशन है वो बहुत डिसअपॉइंटेड है और बहुत डिस्करेज्ड है. अभी कैसे आप पॉलिटिकल लीडरशिप कैसे इस पॉपुलेशन को आगे बढ़ा सकती है कि जी आप बाहर के लोग आएंगे जिनके पास टेक्निकल नो हाउ है, जिनके पास कैपिटल है. बलूचिस्तान के पास टेक्निकल नो हाउ कैपिटल नहीं है. तो ये तो हमारे लोग, मैं बहुत दुख से ये बात कहना चाह रहा हूं, क्या पॉलिटिकल हायरार्ची ये चाह रही है कि हमारे बलूचिस्तान के लोग सिर्फ लेबर जॉब करें? They don't want them to be on the forefront and become the economic leaders. I think so. इनकी ये सोच जो है ये काम नहीं करेगी. फिर उसमें पॉलिटिकल इश्यूज आते हैं, फिर उसमें सिक्योरिटी इश्यूज आते हैं, फिर उसमें लॉ एंड ऑर्डर इश्यूज आते हैं. फिर आपकी कंपटीशन इतना ज्यादा हो गया. ईरान देखें, चाबहार आपका अब जिसको आज तक हम मुल्क दुश्मन कहते रहे, ये ईस्टर्न साइड तो सब सूबे लगे हुए, सिंध भी लगा, पंजाब भी लगा कि जी इंडिया के साथ आप वो करो, ट्रेड बढ़ाओ. उसको MFN कर दिया. लेकिन हमारे कंसर्न है बलूचिस्तान में, वी वांट फर्स्ट टू ईरान टू डू बिजनेस विद अस. लेकिन वो जनाब इंडिया ने अपने रास्ता वहां पे खोल लिया. इंडिया हैज स्टार्टेड बार्टर विद देम. इंडिया ने अफगानिस्तान तक चाबार से रोड बना दी उनको. तो हमारी ये कंसर्न कौन रेक्टिफाई करे? सब यहाँ पे जरा ब्रेक लेंगे. नाज़रीन, हम लेते हैं एक छोटा सा ब्रेक के बाद फिर हाजिर होते हैं. Program is brought to you by WorldCall Wireless Broadband. Future in your hand. WorldCall, an Omantel. This program is brought to you by WorldCall Wireless Broadband. Future in your hand. WorldCall, an Omantel company. नाज़रीन, वेलकम बैक. हम बात करें पोटेंशियल ऑफ ग्वादर पोर्ट. ग्वादर पोर्ट 2007 में बना. आज तक वो कोई खातिर खा वहाँ कारोबार नहीं हुआ, कोई बिजनेस नहीं हुआ. उस पोर्ट के नाम पे बहुत बड़ा ज़मीन को बेचा गया. वहाँ करोड़ों अरबों रुपए लोगों ने लगाए, जो कि पता नहीं वो क्या हो गया. कोई डेवलपमेंट नहीं हुई और एवेंचुअली खामोशी से सिर्फ $25 मिलियन में इस पूरे इलाके को सिंगापुर पोर्ट अथॉरिटी को दे दिया गया. सिंगापुर पोर्ट अथॉरिटी ने अपेरेंटली 60% शेयर लिया. कील ग्रुप ने कोई 20% और 20% NLC ने लिया. सरदार शौकत साहब हमारे साथ मौजूद हैं. उनका ये कहना है कि इस पूरे प्रोसेस में ना बलूचिस्तान के प्रोविंशियल गवर्नमेंट को इन्वॉल्व किया गया, ना वहाँ के असेंबली पे इस पर डिस्कशन हुई,
نہ کسی سینٹ باڈی میں, کسی نیشنل اسمبلی میں, کہ کس طرح سے اتنی امپورٹنٹ پورٹ کو ایک کمپنی کے حوالے کر دیا گیا اور اس نے پھر کچھ بھی نہیں کیا, اور اب کس طرح سے ہم اس سے واپس لینا چاہ رہے ہیں اور چائنیز ہیوی انجینئرنگ کمپنی کو دینے کی باتیں ہو رہی ہیں. یہ سب کچھ ہوتا ہے تو بلوچستان کے عوام کو کیوں نہیں اعتماد میں لیا جاتا, کیوں نہیں ان کے انٹرسٹ کو دیکھا جاتا, کیوں بلوچستان گوادر میں آج تک صرف لوگ پانی پانی مانگ رہے ہیں, وہاں پانی نہیں پہنچایا گیا, اور اتنی بڑے بڑے اشتہارات پورے دنیا میں چھپے, ایسا لگتا تھا کہ جو گوادر کے بارے میں اشتہار ہوتے تھے کہ نیو یارک یا سنگاپور کی آپ تصویر دیکھ رہے ہیں. یہ 2005 اور 6 کی باتیں ہو رہی ہیں, آج 2012 میں ہم بیٹھے ہیں, وہاں ابھی بھی لوگ پانی دو کہہ رہے ہیں. ایسا کیوں ہوا, اسی پہ بات ہو رہی ہے. سردار صاحب کنٹینیو کرتے ہیں. لیٹس گو بیک ٹو دس. یہ جو 25 ملین میں دے دیا گیا پورٹ کو, اس کے بعد وہاں پہ کچھ بھی نہیں ہوا, اور اب جو کچھ ہو رہا ہے اس میں آپ سمجھتے ہیں کہ سینٹ وغیرہ کو انوالو کیا جا رہا ہے, یا از بینگ اگین ڈن وداؤٹ اینی کنسلٹیشن ود دی پروونشل پیپل لائک یو ریپرزینٹ اکنامک فورم. آپ لوگوں سے کچھ پوچھا جا رہا ہے کہ کیا کریں, کیسے کریں تاکہ بلوچستان کے عوام کا سب سے زیادہ اول تو فائدہ ہو, ساتھ ساتھ ملک کا بھی فائدہ ہو؟ طارق بھائی, ہمارے جیسے انسٹیٹیوشنز جو ہیں وہ دنیا میں بہت سے ہیں, وہاں امپورٹنس ملتی ہے, یہاں وی آر ناٹ کنسیڈرڈ. یہاں پہ اسمبلی if nothing you are one of the کیا think tanks of بلوچستان. آپ سے opinion تو لے سکتے ہیں. تھنک ضرور ہے, ٹینک نہیں ہے, ٹینک خالی ہیں, جیسے گوادر میں پانی نہیں ہے. وہ بات یہ کہ یہاں کانٹریکٹنگ بزنسز دیر کہ ایک شخص جو ہے وہ اگر منسٹر ہے, ایک شخص چیف منسٹر ہے, ایک شخص بیوروکریٹ ہے, he thinks that he is the only person who has to take decisions. This is why the economic situation our country stands there because of that. میں نہیں کہہ سکتا کہ میں اکیلا تو خدا ہے, انسان تو کچھ بھی نہیں ہے. بالکل نہیں. جب کامیاب زندگی, کامیاب کنٹریز وہ ہوتے ہیں جب سب سے کنسنسس لیں, چاہے آپ یو ڈونٹ لائک my opinion, may not like it, but you must consider my opinion. Take it and this is very important. ابھی بلوچستان گوادر جو ہے that has been and today even the milking cow for everybody. جس طرح پیسے میں نے ایک آپ کو ایگزامپل دی, ٹھیک ہے, ریئل اسٹیٹ میں جو ظلم کیا باہر کے لوگوں نے وہ تو اپنی جگہ ہے, وہ میں اس ڈیٹیل میں نہیں جاتا ہوں. ایک پروجیکٹ میں نے آپ کو بتایا, کیا نیشنل اکاؤنٹیبلٹی اتھارٹی یا اینٹی کرپشن کو دیکھتے ہیں, ان کو نظر نہیں آتا کہ گوادر میں لوگ بوند بوند پانی کو ڈھونڈ رہے ہیں اور یہ پروجیکٹ لگایا, اس کا پیسہ کدھر گیا؟ کوئی نہیں پوچھتا ہے. پوچھیں نا ان چیزوں کو, چھوٹے چھوٹے پروجیکٹس کو پکڑ کے اسمبلیز شوڈ ٹیک اٹ, سینٹ شوڈ ٹیک اٹ دیٹ. اب تو سپریم کورٹ بھی لے سکتی ہے, کیا سپریم کورٹ لیکن ان سپریم کورٹ کو اگر اتنا ان کو بھی اتنا انگیج کر دیا ہم لوگوں نے, وہ چیزیں بھی بہت بھاری نظر آ رہی ہیں. شاید آج کے ٹاک کے بعد ان کی نظر پڑ جائے اس پہ, اللہ کرے. ابھی طارق بھائی جو مین ایشو ہے وہ یہ کہ امیڈیٹلی اب تو یہ گورنمنٹ از آن دا موو, دے آر ویری نیئر ٹو getting the door open and exit and maybe re-enter or exit. I can't comment on that, that's a political comment. لیکن جب آپ ادھر پہنچیں, ایک بھلائی کر جائیں بلوچستان کے لیے, جتنے سٹیک ہولڈرز ہیں وہ پروونشل گورنمنٹ ہے, اور پروونشل گورنمنٹ سے سب سے امپورٹنٹ ہمارے ٹرائبل ایلڈرز ہیں. ہمارے آج بھی وی آر پراؤڈ, بلوچستان میں ایک ٹرائبل سسٹم ہے, ان کی ویلیوز ہیں, وہ ویلیوز کے علاوہ وہ اپنی قوم کے آگے اکاؤنٹیبل ہیں. ہر سردار کو, سردار اپنی جگہ ہے, نواب اپنی جگہ, بٹ ہی از اکاؤنٹیبل ٹو ہز پیپل. ان میں ابھی بھی لوگوں میں بھی حیا ہے کہ یہ میرا بڑا ہے, اچھا ہے برا ہے, مجھے اس کی سننا ہے. گورنمنٹ کو ان سب کو کانفیڈنس میں لینا چاہیے. اس کے علاوہ جو سیکیورٹی ایشوز ہیں ہمارے, جو ڈیفنس انسٹیٹیوشنز ہیں, ان کو بڑا اوپنلی, یہ ملک ان کا ہے, وہ ڈیفنس اتھارٹیز ہماری ہیں, وہ ہم لوگوں عوام سے, لوگوں سے نہ ڈریں, عوام سے چھپائیں نہیں. لیٹس بی ٹروتھفل. اتنا کچھ پاکستان کا آؤٹ ہو گیا کہ ہم لوگ کئی چیزیں سنتے ہیں تو شرم آ جاتی کہ یار ہمارے ملک میں یہ تو دشمن بھی نہیں کر سکتا اور ہمارے اپنے لوگ کر رہے ہیں. جب یہ کچھ ہو چکا تو all these institutions should not shy away, they should tell the truth and let's resolve these issues. Otherwise, طارق بھائی میں کوٹ ریپیٹ کرنے لگا ہوں, and this is going to happen and that is law of the nature. It says that if you don't organize yourself, somebody is going to organize you. آج گوادر میں ہمارے پاکستان بجلی نہیں پہنچا سکا, آج ہم ایران سے بجلی لے رہے ہیں. آج ہمیں اپنی اکنامکس کے لیے ہم بجلی گیس نہیں لے سکے,
इंडिया और पूरे सार कंट्री जो है वो ईरान से और सेंट्रल एशिया से गैस और बिजली लेने, क्या हम खैरात की बिजली और गैस लेंगे? ये क्यों नहीं सोचा उस चीज को? जब कतर गैस दे रहा था, हमारा ऑयल एंड गैस मिनिस्ट्री सो रही थी उस वक्त, वो गैस नहीं दी। आज ईरान का डिले हो रहा है। लोग अपने स्ट्रेटेजिक, इंडिया ने तो अमेरिका और यूरोप के जो बैन लगाया ईरान का, उन्होंने तो कंसिडर नहीं किया अपने नेशनल इंटरेस्ट में। वो तो जिस दिन अमेरिका ने बैन लगाया, थर्ड डे वो अपना 70 मेंबर डेलीगेशन लेके तेहरान में पहुंच गए। हम लोग वहीं बैठे हुए, क्योंकि हम लोगों की अंडरस्टैंडिंग नहीं है। ऑल दीज इंस्टीट्यूशंस, पॉलिटिशियंस, bureaucracy and the defense, they must come to the consensus for the sake of the family, and family is Pakistan. अगर इसको भी लूज करेंगे, मैंने रिपीट कर दिया, then wait somebody will organize us. अल्लाह न करे ऐसा हो, इंशाल्लाह आपकी बातें सुनी जाएं ये इस प्रोग्राम के ज़रिए। और जैसे कि हम अभी एक बात कर रहे थे कि वहाँ के जो एक फिज़िकल कंस्ट्रेंट है, जो बाबर गौरी साहब ने जिसको पॉइंट आउट किया वेरी करेजसली, नेवी से बिल्कुल बात की जा सकती है कि भाई आप तो डिफेंस वाले हैं, आपके पास जगह की क्या कमी है? और मैंने जो उस जगह को देखा है, आई वॉक थ्रू दैट प्लेस ऑलमोस्ट, आपने 60% तो सिंघार नाम के डेवलपमेंट प्रोजेक्ट, वो हाउसिंग प्रोजेक्ट को दिया हुआ है। अगर वो इतना स्ट्रेटेजिक है तो हाउसिंग प्रोजेक्ट कैंसिल करके आप उधर चले जाएं। बिल्कुल। और जो पोर्ट के लिए एडजॉइनिंग एरिया है, जस्ट जो एक तरफ ऐसा कोना है, एक तरफ पोर्ट है, एक तरफ नेवी है, तो जो पोर्ट को जो रिक्वायर्ड एरिया वो आप छोड़ दें, आप दूसरे साइड पे चले जाए, जीवानी साइड के ऊपर आप जाके अपना। और सही बात तो यह है कि नेवी के लिए बहुत सारी जगह है, कोई ऐसा मसला नहीं है, उनके शिप्स इतने बड़े नहीं है कि उनको बहुत ज़्यादा डीप सी चाहिए। डीप सी तो पोर्ट को चाहिए कि बहुत बड़ा अगर कोई कंटेनर आ जाए, बहुत बड़ा ऑयल का वो आ जाए, तो भी वो बजाय वो साथ पोर्ट के साथ खड़ा हो जाए, विच इज़ द हैमर हेड। तो इस पर बात होनी चाहिए। और आपकी बात बिल्कुल सही है कि तमाम इश्यूज पे एक कंसेंसस क्रिएट किया जाए। व्हाई देयर शुड बी अ कॉन्फ्लिक्ट बिटवीन द डिफेंस पीपल एंड द पीपल ऑफ बलूचिस्तान। अनफॉर्चुनेट फैक्ट ये है कि ये चीजें इस वक्त डैमेजिंग हैं हमारे स्ट्रेटेजिक इंटरेस्ट के लिए और हमारे नेशनल इंटरेस्ट के अगेंस्ट है कि आज पोर्ट डेवलप हो गया $300 मिलियन पे, और हम कंट्रोवर्सी अब कर रहे हैं कि जी ये नेवी के पास है, ये प्रोविंशियल गवर्नमेंट के पास है, फेडरल गवर्नमेंट। आई मीन द होल वर्ल्ड इज लाफिंग ऑन अस कि जी ये गेटवे टू सेंट्रल एशिया और दुबई को हम क्रॉस करने की सो रहे थे, सलाला को क्रॉस कर, हम तो खुद कंट्रोवर्सी में गिरे हुए हैं। दिस शुड बी स्टॉप्ड। वी शुड नॉट मेक ए कंट्रोवर्शियल प्रोजेक्ट, एंड प्रोविंशियल गवर्नमेंट, इन माय ओपिनियन, प्रोविंशियल लीडरशिप they should step forward and say कि जी बस, this is enough, we'll take care don't disappoint us, और हमें बलूचिस्तान को नीचा ना करें आप। सही सरदार, बड़ी अच्छी बातें हुई, आपके सजेशंस आ गई कौम के सामने, इंशाल्लाह उस पर काम होगा। लेट्स होप फॉर द बेटर। और भी हम बहुत सारे क्राइसिस से गुजरे हैं। ये सिंगापुर वाले अब चले गए, अब किसी प्रॉपर अथॉरिटी को दी जाए। Chinese are promising to invest $10 billion, which is a huge amount of money. Probably उन्हीं को दिया जाए, लेकिन it should be done through the government of बलूचिस्तान। बलूचिस्तान का एरिया है, consensus of बलूचिस्तान, ठीक है, ports are under the central government, but provincial thing be taken. People of Gwadar, people of Balochistan should be given highest priority in jobs. गारंटी होनी चाहिए उसकी, जो भी जॉब निकले उन्हीं को मिलनी चाहिए। अगर कोई उस स्किल का कोई आदमी ना मिले तब कहीं और से आए। ये दिस लॉ कैन बी इम्प्लीमेंटेड फॉर से 10 years, जैसे कि यूई वगैरह में हुआ। उन्होंने कहा कि जब लोकल को पहले दें, आप लोकल ना मिले, अगर आप साबित कर सकते हैं कि लोकल इस स्किल का नहीं है, तब बाहर से आएगा। वही लॉ अगर बलूचिस्तान में 10 साल के लिए अप्लाई कर दिया जाए, बलूचिस्तान का हर आदमी एम्प्लॉयड हो जाएगा और सारे मसले ख़त्म हो जाएंगे, ये सब इंसर्जेंसी वगैरह ख़त्म हो जाएगी। हमारे आर्मी को भी चाहिए कि लोगों को एम्ब्रेस करे, उनसे बातें करें, आप जैसे लोग मौजूद हैं बीच में आने के लिए, और इंशाल्लाह इस तरह से मुल्क के मामलात अच्छे हो जाएंगे। नाज़रीन, पोटेंशियल ऑफ गवादर पे हमारी ये डिस्कशन सुनी। ह्यूज पोटेंशियल बट अनटैप्ड फॉर वेरी लॉन्ग टाइम। आई होप कि सरदार साहब ने जो आज बातें की हैं उसके बेसिस पे मामलात कुछ आगे बढ़ेंगे और ये पोर्ट की पोटेंशियल को रियलाइज़ किया जाएगा। नाज़रीन, फीडबैक के लिए हमारा एड्रेस नोट कर लें, feedback@business+tv.pk। खुदा हाफिज़। This program was brought to you by
WorldCall wireless broadband. Future in your hand. WorldCall, an Omantel company.